अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील कशिफ रूहानी जंतरी और यूट्यूब चैनल रूहानी गाइड टीम की जानिब से आप सबको खुश आमदीद पेश करता हूँ। आज का हमारा टॉपिक वीकली हॉरोस्कोप के हवाले से है। ये हफ्ता आपके लिए कैसा रहेगा 13 फरवरी से लेकर 19 फरवरी तक, और एरी से लेकर पाइसिस तक आपके क्या हालात रहेंगे, एक मुख्तसर सा जायजा लेते हैं। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ और अपडेट आपको मिलती रहे। व्यूअर्स, इस वीक में दो अहम तब्दीलियाँ आ रही हैं। एक तो 18 फरवरी को सियारा शम्स जो है वो अपना हाउस चेंज कर रहा है और पाइसिस में आ रहा है, और एक दूसरी अहम तब्दीली जो आ रही है वो 15 फरवरी को आ रही है कि 15 फरवरी को सियारा अतारत जो है वो अपना हाउस चेंज करके एक्वेरियस यानी बुर्ज गरिब में आ रहा है। तो ये दो अहम तब्दीलियाँ हैं आपके सच्चे में 11वें और 12वें घर में। 11वें घर में मरकरी आ रहा है और 12वें घर के अंदर जो है वो शम्स आ रहा है। तो इसके डेफिनेटली इफेक्ट्स तमाम बुर्जों में पड़ रहे हैं। तो इस हवाले से इस वीक में का जायज़ा भी लेते हैं। इस वीक के आपके लिए जो इसमें आज़म है सब बुर्जों के लिए वो है या गफूर, बकसरत इसका विरद करें 313 बार 786 बार अव्वल आखिर 7 दफ़ा तूशिफ के साथ। और इस हफ्ते जो आपके लकी नंबर्स हैं तमाम बुर्जों के लिए वो 1, 3 और 5 है। 1 और 3 और ये आपके लकी नंबर्स हैं। और इसमें सदक़ात के हवाले से ख़ास तौर पर ये हफ़्ता जो है इसमें आप हस्ब तौफ़ीक जो है वो चावल का या सफ़ेद अशिया का सदका करना आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें चावल में आटा है, चीनी है, ब्रेड है, रोटी है, इस तरह की चीज़ें जितनी भी हैं सफ़ेद अशिया, दूध है, दही है, ज़रूरतमंदों में तकसीम करें। अब जायज़ा लेते हैं आपके हॉरोस्कोप का कि ये हॉरोस्कोप आपका क्या कह रहा है, ये हफ्ता आपके लिए कैसा रहेगा। सबसे पहले एरीज़ वालों के लिए मैं बताना चाहूँगा कि ये हफ्ता आपके लिए सोशल लाइफ को बहुत एक्टिव कर रहा है। आप बिजनेसमैन हैं, चाहे आप जॉब में हैं, चाहे आप फैमिली लाइफ में काम कर रहे हैं, आपको लोगों के साथ जो इंसानों के साथ जो इंसान का तल्लक है वो बहुत डेफिनेटली बहुत काउंट करता है। और आपका ये हफ्ता बड़ा सोशली एक्टिव रहेगा। बहुत सारी तकरीब में शिरकत करने का मौका मिल सकता है, बिज़नेस मीटिंग्स में शिरकत करने का मौका मिल सकता है, फैमिली की तकारीब में शिरकत करने का मौका मिल सकता है, जिससे आपको बहुत सारा नॉलेज भी होगा, बहुत सारी चीज़ें सीखने का मौका मिलेगा, बहुत सारे अपने व्यूज़ शेयर करने का मौका मिलेगा और बहुत सारे लोगों के व्यूज़ भी आपको सुनने का मौका मिलेगा, जिससे आप मेंटली जो है वो पहले से ज़्यादा अपने आप को बेहतर और ज़्यादा फ्रेश अपने आप को फील करेंगे। टॉरस वालों की जो है वो ज़हनी सलाहियतों में इजाफ़ा हो रहा है। टॉरस वालों का जो दिमागी सलाहियतें हैं उसमें इजाफ़ा हो रहा है, आपकी एनर्जी लेवल में इजाफ़ा हो रहा है, आपकी याददाश्त में इजाफ़ा हो रहा है। आप स्टूडेंट हैं तो आपकी पढ़ाई में बेहतरी आएगी। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपकी स्ट्रेटजी जो बिज़नेस की तरफ से वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। अगर आप जॉब में हैं तो आप ज़्यादा कॉम्पिटेंट वर्कर के तौर पे काम करते हुए नजर आएंगे। और अगर आप कोई हाउस वाइफ हैं तो आप ज़्यादा बेहतर तौर पे घर के इंतज़ामात और घर के मामलात को चलाने में कामयाब रहेंगे। जो प्रॉब्लम्स घर के अंदर चल रहे थे उनको टैकल करने में कामयाबी आपको मिलेगी इस हफ्ते में। जेमिनी वालों को इस हफ्ते में सेहत पर ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत है। आप अपनी वर्जिश की कमी की वजह से या नाकस ग़िज़ा खाने की वजह से या बाज़ार के ज़्यादा खाने या जंक फूड की वजह से या किसी भी ऐसी वजह से कि जिसमें आप अपनी हेल्थ को तवज्जो नहीं दे पा रहे थे, अनहेल्दी रूटीन थी, या बाज़ का ऐसा भी होता है कि आपकी जो मेडिसिन है वो आप प्रॉपर नहीं ले रहे थे, तो उसमें आपकी सेहत को कुछ परेशानियां लाहक हो सकती हैं, उसमें आपको तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। और इसके अलावा ये चीज़ में नज़र आती है कि आपके ओवरऑल ये हफ़्ता जो जेमिनी वालों के लिए सफ़र के हवाले से बहुत अच्छा है। जो जेमिनी वाले सफ़र के लिए जाना चाहते हैं दूसरे मुल्कों में, उनमें आपको फ़ायदा होता हुआ नज़र आता है। कैंसर वालों के लिए जो है इस वीक में ख़ास तौर पर तालीमी लिहाज से ये हफ़्ता आपके लिए बहुत अच्छा है। जितने भी कैंसर से मुतल्लिक़ स्टूडेंट्स हैं, अगर आपको इम्तहानात आपके करीब है और आपको सब्जेक्ट की समझ नहीं आ रही तो आपको चाहिए कि आप हर सूरत में पेपर में ज़रूर बैठें, पेपर दें, और आपको कोई ना कोई हालात आपके ऐसे लगेंगे, ऐसे मामलात होंगे कि आपकी जो तालीमी मामलात हैं, मुश्किलात हैं, वो हल होती हुई नज़र आएंगी। एनर्जी लेवल जो है आपका वो बढ़ रहा है इस वीक में। तालीमी जो आपका जो ग्राफ है वो बढ़ रहा है। जो फेलियर था वो कामयाबी में बदलता हुआ आपको नज़र आएगा इंशाल्लाह। ल्यू वालों के लिए ये कि जो सितारों की गर्दिश चल रही थी, जिसमें सितारा ज़ोहल की नहुसत है, सितारा मरीख की नहुसत है, या दीगर सियारों की जो नहुसतें आपके ऊपर चल रही थी वो ख़त्म होती हुई नज़र आती हैं, उनमें कमी आ रही है, आपके हालात बेहतर हो रहे हैं। और जो
نحوستوں کا جو ایک جال تھا، جو ایک زنجیر تھی آپ کے اوپر، وہ اس ہفتے میں ٹوٹتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ورگو والوں کے لیے جو خاص طور پر اس ویک میں جو ہے کہ آپ کی عزت و مرتبے میں اضافہ ہو رہا ہے، لوگوں میں آپ کی مقبولیت اس ہفتے میں بڑھ رہی ہے۔ آپ دفتر میں کام کرتے ہیں، کوئی آپ کو ایوارڈ مل سکتا ہے۔ اگر جو بزنس میں کام کرتے ہیں تو آپ کا کام جو ہے کوئی برانڈ کی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ اگر آپ عام جنرل جو ہے وہ کام کرتے ہیں، اگر آپ ہاؤس وائف ہیں، تو آپ کو گھر والوں کی نفسیات، بچوں کی نفسیات، ہسبینڈ کی نفسیات، زندگی کو کیسے ڈیل کرنا ہے، معاملات کو کیسے ٹیکل کرنا ہے، کس معاملے میں کیا بہتر فیصلہ لینا ہے، یہ ساری صلاحیتیں جو ہیں آپ کی جو پچھلے ویک میں تھی اس سے بہت بہتر ہوں گی۔ آپ کے ڈیسیجنز اچھے ہوں گے۔ بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے جو آپ کے ڈیسیجن ہیں ان میں بڑی بہتری ہوگی۔ گھر میں اہم فیصلے جو روزمرہ کے لیے ہیں ان میں بھی آپ کو بہت اچھے اور درست فیصلے جو ہیں وہ آپ کے ہوں گے۔ تو ڈیفینیٹلی ورگو والوں کے لیے اپنی جو ان کی ذہنی صلاحیتوں میں اضافہ جو ہے وہ مرکری کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور ان کے جو ایسے کام، جو ایسے معاملات جو کسی وجہ سے ابھی تک حل طلب تھے، نہیں ہو رہے تھے، تو آپ کی ذہنی و دماغی صلاحیتوں کے پازیٹیو افیکٹ جو ہیں وہ آپ کو جو ہے بہت سارے پینڈنگ معاملات کا جو ہے سلوشن ملتا ہوا نظر آئے گا۔ لبرا والوں کے لیے یہ خوش قسمتی کا ہفتہ ہے۔ مال و دولت کے حوالے سے، فائنینشیل پوائنٹ آف ویو سے بہت ہی خوش قسمتی ہے۔ اگر آپ نے کوئی کمیٹی ڈالی ہوئی ہے تو وہاں سے آپ کو کمیٹی مل سکتی ہے۔ اگر آپ نے کوئی انعامی بانڈ کی کوشش کر رہے ہیں، انعامی بانڈ حاصل ہو سکتا ہے۔ حصول اولاد کی اگر آپ خواہاں ہیں تو اس میں حصول اولاد کے حوالے سے بھی کامیابی ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ اوور آل اچانک سرمایہ کاری کسی جگہ سے کرنے سے نفع حاصل ہونا، اس حوالے سے بھی کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ اگر آپ آن لائن بزنس کرتے ہیں اور آپ کو ابھی تک وہ کوئی پراپر بزنس سے فائدہ نہیں ہو رہا تھا، تو اب آپ کو اس ویک میں ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کے بعد اسکارپیو والوں کے لیے یہ ہفتہ زمین جائیداد کے معاملات کے لیے بہت سوٹیبل ہے۔ جو لوگ مینوفیکچرنگ کا بزنس کر رہے ہیں، سیلز اینڈ ٹریڈنگ کا بزنس کر رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ ہفتہ بہت فائدہ مند ہے۔ آپ کو پراپرٹی کے کام سے بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ پراپرٹی کی سیل سے، یا پراپرٹی کے ساتھ ساتھ اگر کوئی فلیٹ یا گھر کی سیل کا کام کرتے ہیں تو آپ، یا اس سے متعلقہ کنسٹرکشن ورک سے متعلقہ کوئی بھی کام ہے جس وہ آپ کرتے ہیں، تو آپ کو بھرپور فائدہ ہوتا ہوا اس کام میں نظر آتا ہے۔ یعنی آپ کے لیے یہ ایک بینیفیشل جو ہے وہ ٹائم چل رہا ہے، جس میں آپ اگر تھوڑی انویسٹمنٹ بھی کرتے ہیں تو بہت زیادہ ارننگ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ سیکریٹریز والوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے وہ اپنے رشتہ داروں، عزیز و اقارب، بہن بھائیوں، والدین، عزیز و اقارب سے اچھے تعلقات کا ہفتہ نظر آتا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ والدین کے ساتھ یا بہن بھائیوں کے ساتھ کوئی کشیدگی آئی ہوئی تھی تو وہ ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ حالات جو ہیں وہ آپ کے حق میں ہو رہے ہیں، اور لوگوں کو آپ کی اہمیت کا اندازہ ہوگا، آپ کو لوگوں کی اہمیت کا اندازہ ہوگا، تو اور رشتوں کے ساتھ ساتھ جو تعلق آپ کا ختم ہو گیا تھا وہ دوبارہ جڑتا ہوا آپ کو نظر آئے گا، اور بہت سارے لوگ آپ کی فیور میں آپ ہوں گے، آپ کا ساتھ دیں گے اور بہتر جذبات کا اظہار کریں گے آپ کے ساتھ۔ تو آج کا یہ ہفتہ جو ہے یہ آپ کے اوور آل ریلیشنز جو ہیں، آپ کی فیملی ریلیشنز ہیں زندگی کے، آپ چاہے دفتر میں ہیں، چاہے آپ بزنس میں ہیں، آپ کے کلائنٹس کے ساتھ جو ہے، کولیگس کے ساتھ جو ریلیشن ہے اس میں بہتری آئے گی۔ اس کے بعد جو ہے کیپریکارن والوں کے لیے مال و دولت میں بھرپور اضافہ ہو رہا ہے۔ خانہ مال کے اندر خصوصی طور پر جو ہے کیپریکارن والوں کو بہت سپورٹ مل رہی ہے، اور اس میں یہ ہوگا کہ اس کی وجہ سے مال و دولت، کاروبار آپ جو بزنس کر رہے ہیں اس میں اچانک نفع حاصل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ بزنس میں کوئی پرابلمز آ رہے تھے جس کی وجہ سے آپ اپنے بزنس میں کوئی نفع نہیں حاصل کر پا رہے، بلکہ نقصانات در نقصانات ہو رہے تھے، تو آج یہ ہفتہ ایسا ہے کہ جس میں آپ کے لیے کیپریکارن والوں کو نفع حاصل ہونے کی امید واضح طور پہ نظر آ رہی ہے۔ کیپریکارن کو ایکویریس والوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے وہ تعلیمی معاملات میں خاص طور پر، سفر کے معاملات میں خاص طور پر، شادی رشتے کے معاملات میں خاص طور پر فائدہ دے رہا ہے۔ اس میں تعلیمی معاملات میں وہ تمام اسٹوڈنٹ جو ہائر ایجوکیشن سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کو پرابلمز آ رہی ہیں اپنی گریڈنگ میں، آپ کا مرکری اسٹیٹ ہو رہا ہے، آپ کو فائدہ دے رہا ہے، آپ کو مرکری آپ کا پراپر ہاؤسز میں آ رہا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کے جو دیگر پلانٹس ہیں وہ بھی آپ کو بہت جو ہے وہ فیور دے رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں، اور دو اہم پلانٹ جو ہے اپنے ہاؤس چینج کر رہے ہیں، اس میں سن بھی جو ہے وہ بھی اپنا ہاؤس چینج کر رہا ہے، مرکری کر رہا ہے، تو اس کا ڈیفینیٹلی آپ کو بہت فائدہ جو ہے وہ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ کی ایجوکیشن لیول بہتر ہو رہا ہے، آپ کا چیزوں کو سمجھنے کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا، آپ کی انرجی لیول بہتر ہوگا، آپ کی مینٹل پاور جو ہے وہ بہتر ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کے بعد پائسز ہے، پائسز والوں کا 12th اینگل ہے، اور یہ آپ کو دشمن پر فتح حاصل ہوتی نظر آ رہی ہے۔ دشمن جو ہے وہ آپ کا چاہے کتنا ہی خطرناک کیوں نہ ہو، کتنا ہی پریشان کیوں نہ ہو، لیکن جس وقت آپ کے پلانٹس آپ کا ساتھ دے رہے ہیں تو آپ کو یقینی طور پہ دشمن کو شکست ہوتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ اگر آپ کا کوئی کیسز چل رہے ہیں، یا آپ کسی بات پر آپس میں کوئی سخت قسم کی طلق کلامی ہو چکی ہے، تو وہ
ख़त्म हो सकता है, सालसी हो सकती है, आपस में सुलह हो सकती है और मामला जो है काफ़ी हद तक जो है वो सूटेबल होने का इम्कान जो है वो नज़र आ रहा है इस हफ्ते में। तो दुश्मन के ऊपर आपको ये फ़तह के लिए बहुत ज़बरदस्त टाइम है पाइसेस वालों के लिए। तो ये एक मुख्तसर सा जायज़ा था इस वीक का। अगर आप कोई जायज़ा इस्तिखारा बनवाना चाहते हैं या आप अपना लकी स्टोन हासिल करना चाहते हैं या आप हमारे से कोई अपने सितारे की लो जैसे लोहे शम्स, लोहे कमर, लोहे तारद, लोहे मरीख, लोहे मुश्तरी या लोहे ज़ुहल बनवाना चाहते हैं या आप 7 सितारों की लो, 12 बुर्जों की लो बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर जो हैं वो दिए हुए हैं, इस पे आप रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि ये हफ़्ता हम सब के लिए बेहतरियों के लिए, कामयाबियों, तरक्कियों, खुशहालियों का बायस बने। आखिर में आपसे सबसे फिर गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ और अपडेट आपको मिलती रहे। तो आपको अल्लाह ताला हमारे सब के लिए आसानियाँ और कामयाबियाँ अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।